अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि इस वीडियो में शब बारात के मौके पर कैसे गुस्ल करना चाहिए और क्या क्या करना चाहिए। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, इंशाअल्लाह आप लोग को पूरा मालूमात होगी। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामईन व हाज़रीन, शब बारात में बैरी के पत्ते से अक्सर लोग गुस्ल करते हैं। आप भी करते होंगे, और अगर नहीं करते हैं तो इंशाअल्लाह आज के बाद जब आप इस वीडियो को पूरी देख लेंगे तो इंशाअल्लाह आप भी बैरी के पत्ते से शब बारात में ज़रूर गुस्ल करेंगे। तो आखिर शब बारात में बैरी के पत्ते से गुस्ल क्यों किया जाता है, उसके फ़ायदे क्या हैं और ये कहाँ से साबित है, और किस तरह से गुस्ल करना चाहिए, बैरी के कितने पत्ते लेने चाहिए, कहाँ से लेने चाहिए, आज मैं पूरी बात इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं इस तरह से दीनी पैगाम लेकर के आऊँ तो सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुँच जाए। मोहतरम सामईन व हाज़रीन, शाबानुल मुअज़्ज़म की 14वीं तारीख़ का दिन गुजारने के बाद जो रात 15वीं शब आती है, उस रात में बाद मगरिब अक्सर हजरात जो है वो बैरी के पत्ते से गुस्ल करते हुए आपको नज़र आ जाएंगे। बहुत सारे लोग बैरी के पत्ते से गुस्ल करते हैं। तो जब आप ये देखते होंगे कि बहुत सारे हजरात बैरी के पत्ते से गुस्ल कर रहे हैं तो आप सोचते होंगे कि आखिर बैरी के पत्ते से शब बारात में गुस्ल करने के क्या फ़ायदे हैं। उसके फ़ायदे आप जब सुनेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप भी शब बारात में गुस्ल करने पे मजबूर हो जाएंगे। आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखें। उसके दो शब बारात में बैरी के पत्ते से गुस्ल करने के दो तरीक़े हैं। उन दोनों तरीक़ों को आप बिल्कुल ध्यान से सुने। सबसे पहला तरीक़ा ये है कि बैर के 7 पत्ते लें। बैर के 7 पत्ते लें और उसको किसी चीज़ से रगड़ करके बिल्कुल बारीक कर लें, यानी उसे पीस लें। और उसे पीसने के बाद जो है उसमें थोड़ा सा पानी भी मिला दें, और पानी मिलाने के बाद एक बार आयतल कुर्सी पढ़ लें, और आयतल कुर्सी पढ़ने के बाद उस पर दम कर लें। फिर से एक बार आप सुन लें कि आप बैरी के 7 पत्ते लें, उसे पीस लें बिल्कुल अच्छी तरीके से, उसमें पानी मिला दें और उस पानी के ऊपर एक बार आयतल कुर्सी पढ़ करके दम कर दें और 3 घोंट पानी पी लें। कितने घोंट? 3 घोंट। 3 घोंट पानी पी लें और फिर उसके बाद जितना भी पानी उसमें बच जाए उस पानी को किसी नहाने वाले बर्तन में, घड़े में वगैरह में या बाल्टी वगैरह में डाल करके उससे आप गुस्ल कर लें। और गुस्ल उसी तरह से करें जिस तरह से अमूमन आप हर रोज़ गुस्ल करते हैं। अगर आप इस तरह से करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ 1 साल तक आप जादू, सिहर, टोना वगैरह से महफूज रहेंगे। और कोई अगर आपके ऊपर सिहर करना चाहेगा तो साल भर तक आपके ऊपर कोई सिहर नहीं कर सकता है। और मियाँ बीवी के दरमियान जो तलखियाँ रहती है, शौहर और बीवी के दरमियान जो आपसी तनाज़ुर रहता है, झगड़े लड़ाई वगैरह रहती है, वो भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख़त्म हो जाएगी और मुहब्बताना ज़िंदगी गुजरेगी। जैसा कि इस रिवायत को हज़रत अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी अलैहि रहमत व रिज़वान ने अपनी किताब उम्दतुल कारी में हज़रत वहब के हवाले से इस रिवायत को उन्होंने नकल फरमाया है। और दूसरा तरीक़ा, पहला तरीक़ा आप समझ गए, अब दूसरा तरीक़ा सुन लें। दूसरा तरीक़ा ये है कि बैर के 7 पत्ते लें और उस पत्ते को पानी में डालकर जोश दें, यानी बैर के 7 पत्ते को पानी में डाल दें और उस पानी को खौला दें, गर्म कर दें। फिर उस पानी से जब वो पानी ठंडा हो जाए तो आप उस पानी से गुस्ल कर लें। और बैरी के पत्ते से शब बारात में गुस्ल करना ये हमारे बुज़ुर्गों से साबित है, यानी हमारे बुज़ुर्गान दीन भी जो है शब बारात के मौके पे बैरी के पत्ते से गुस्ल किया करते थे।
جیسا کہ خود حضور اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ و رضوان یہ بھی بیری کے پتے سے شب برات میں غسل کیا کرتے تھے. حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ و رضوان یہ بھی شب برات میں بیری کے پتے سے غسل کیا کرتے تھے. اور انشاءاللہ جو اس طرح سے کرے گا وہ سال بھر تک سحر وغیرہ، جادو وغیرہ، ٹونا وغیرہ سے وہ محفوظ رہے گا، اس پر کوئی سحر جادو نہیں کر سکتا ہے. لیکن اس حوالے سے چند ضروری ہدایات اور چند ضروری باتیں آپ کو دھیان میں رکھنی ہے نا. ان چند باتوں کو جو ہے بالکل آپ اچھی طریقے سے سن لیں. یہ ہے کہ شب برات میں بیری کے پتے سے غسل کرنا کوئی فرض یا واجب نہیں ہے، بلکہ شب برات میں بیری کے پتے سے غسل کرنا یہ ایک مستحب اور اچھا عمل ہے، کرنا چاہیے. لیکن بہت سارے لوگ ایسے بھی ملیں گے آپ کو جو لوگ بیری کے پتے سے غسل نہیں کرتے ہیں. تو اگر آپ یہ جان لیں کہ فلاں آدمی نے بیری کے پتے سے غسل نہیں کیا ہے تو ہمیں اور آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ ہم کسی کو برا کہیں یا اسے مجبور کریں، بلکہ یہ ایک مستحب عمل ہے. جو کرے گا وہ فائدہ دیکھے گا، جو کرے گا اسے جو ہے وہ اس عمل کی برکت سے فائدہ پہنچے گا، جو نہیں کرے گا اسے فائدہ نہیں پہنچے گا. لیکن یہ فرض اور واجب نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس نیت سے غسل کریں کہ اللہ رب العزت اس عمل کی برکت سے، یعنی بیری کے پتے کے غسل کی برکت سے اللہ سال بھر تک ہمیں جادو سحر سے محفوظ رکھے گا اور اللہ رب العزت ہماری حفاظت فرمائے گا. آپ اس نیت سے غسل کریں. اور کب غسل کریں تو اس تعلق سے میں آپ کو بتاؤں کہ 14 شعبان المعظم، جیسا کہ میں نے ابھی پہلے بھی بتایا، 14 شعبان المعظم کا دن گزار کر مغرب کے بعد سے قبل فجر، یعنی مغرب اور فجر کے درمیان، 15ویں شب میں مغرب اور فجر کے درمیان جب چاہیں آپ غسل کر سکتے ہیں بیری کے پتے سے. انشاءاللہ العزیز آپ کو اس کا فائدہ ملے گا. اور بہت سارے لوگ ایسے بھی آپ کو ملیں گے، جو تیسری سب سے آخری بات ہے میری، وہ آپ ملاحظہ فرما لیں کہ بہت سارے ایسے لوگ بھی آپ کو ملیں گے کہ یہ جان لیتے ہیں کہ بیری کے پتے سے ہمیں غسل کرنا ہے، تو درخت کسی کا بھی ہو جاتے ہیں، بیری کا پتا توڑ کر لے آتے ہیں بغیر اجازت. یاد رکھیں بغیر اجازت توڑ کر کے آپ جب بیری کے پتے کو لائیں گے تو فائدہ ہونے کے بجائے نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے جب بھی آپ کسی کے بیری کے پتے کو توڑ کر کے لائیں تو پھر آپ جو ہے اسے اجازت لے لیں یا اسے خرید لیں. اور اگر کوئی ایسا درخت ہو، کیونکہ بیر کا درخت جو ہے وہ اکثر و بیشتر جس جگہ پہ وہ کسی خاص کی ملکیت میں نہیں ہوتا ہے وہ درخت، تو پھر آپ ایسے درخت کو جو ہے لا سکتے ہیں، اس کے لانے میں کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن جب درخت کسی شخص کی خاص ملکیت میں ہو، کسی کی اپنی زمین میں ہو، تو پھر ہمیں چاہیے کہ اس کے مالک سے یا اس درخت والے سے ہمیں اس کی اجازت لینی چاہیے. اس کے بعد اس بیری کے پتے کو آپ توڑ کر کے لائیں. آپ ان 3 باتوں کا خاص اور اہم دھیان ضرور رکھیں غسل کرتے وقت. جب آپ بیری کے پتے سے غسل کریں انشاءاللہ العزیز آپ کو اس کا بھرپور فائدہ ملے گا اور آپ سال بھر تک سحر، جادو، ٹونا وغیرہ سے انشاءاللہ محفوظ رہیں گے. ہمیں امید ہے کہ آپ ہماری ان باتوں کو سمجھ گئے ہوں گے. تو آپ ثواب کی نیت سے آپ دوسروں تک بھی اس ویڈیو کو پہنچائیں تاکہ ہمارے دوسرے اسلامی بھائی بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں تو آج آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا، تو آپ لوگ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں.